नादरीन कलीम मुत्तहरी चैनल पर खुश आमदीद। मौजूद नादरीन, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। मौजूद नादरीन, आज नादरा में जॉब के हवाले से वीडियो लेकर हाजिर हूँ, जिसमें नादरा ने बहुत सारी जॉब जो हैं अनाउंस की हैं। मुकम्मल आपके साथ डिस्कस करूंगा कि कौन सी जॉब है, कितनी तालीम चाहिए, कहाँ पे अप्लाई करनी है, कहाँ कहाँ पे जॉब है, कितनी जॉब है और उनके लिए तालीमी मियार या तरीकाकार जो है अप्लाई का क्या है। तो मुकम्मल मालूमात आपके साथ शेयर करूंगा, तो आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है। तो वीडियो को लाइक और शेयर करना है, चैनल लाजमी सब्सक्राइब करना है। तो आइए, नादरा ने नई जॉब जो है अनाउंस की है, जिनमें सबसे पहली जो है वो है डायरेक्टर की। इसमें एजुकेशन जो है 16 साल होनी चाहिए। बिजनेस में, एडमिनिस्ट्रेशन में या मैनेजमेंट में या सप्लाई चेन में या मैनेजमेंट फ्रॉम 16 साल होनी चाहिए। और इसके बाद जो है 15 साल का तजर्बा होना चाहिए। मजीद आप यहाँ पे रिक्वायरमेंट जो है ये पढ़ सकते हैं। उम्र 45 साल होनी चाहिए और ये इस्लामाबाद में जो है अनाउंस की गई है, वहां पर जो है लगाया जाएगा और सैलरी यहाँ पर बताई गई है। और इसके अलावा बाकी मालूमात भी आप पढ़ सकते हैं। 3 मार्च जो है इसकी आखिरी डेट है। तो आगे चल के मैं आपको अप्लाई का तरीका बताऊंगा, तो आप यहाँ से इसकी मालूमात पढ़ सकते हैं। इसके बाद दूसरी जो जॉब है उनमें सीनियर नेटवर्क इंजीनियर, इसकी भी जॉब लोकेशन जो है इस्लामाबाद है और इसके लिए एमएससी, बीएस, बीईएन कंप्यूटर साइंस और नेटवर्किंग के रिलेटेड जो है सर्टिफिकेशन होनी चाहिए और 8 साल का तजर्बा होना चाहिए। तो इसके लिए सैलरी है ये वाली जो उसकी रेंज है। अगली जो आसामी है वो नेटवर्क इंजीनियर असिस्टेंट डायरेक्टर, इसकी एज जो है 37 साल ज्यादा से ज्यादा होनी चाहिए और इसके लिए एमएससी, एमएस और बीएस, बीई कंप्यूटर साइंस और इसके लिए 5 साल का तजर्बा होना चाहिए। तो इसकी भी लोकेशन जो है इस्लामाबाद में है। इसके बाद नेटवर्क टेक्नीशियन है, इसकी एज 35 साल ज्यादा से ज्यादा होनी चाहिए और इसके लिए इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक्स का डिप्लोमा होना चाहिए और कम से कम 2 साल का तजर्बा होना चाहिए इसके हिसाब से। तो इसकी सैलरी रेंज जो है ये वाली है 64,000 से। तो इसकी जॉब लोकेशन जो है लाहौर है। तो इसके लिए मजीद आप ये शराइत और ज़वाबित हैं वो आप पढ़ सकते हैं और इसके लिए लास्ट डेट जो है 3 मार्च 2024 है। इससे पहले पहले आपने इन पर अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद अगली जो है वो है जूनियर एग्जीक्यूटिव। एज जो है कम ज्यादा से ज्यादा जो है 25 साल होनी चाहिए। अब इसकी तालीमी काबिलियत जो है इंटरमीडिएट या इसके मसावी जो तालीम होती है, यानी तालीम होनी चाहिए या एफए के मसावी तालीम होनी चाहिए और इसके लिए कम से कम 1 साल का डेटा एंट्री का तजर्बा होना चाहिए और इसकी जो पर मंथ सैलरी है वो 35,000 रुपए। अब इसके लिए ये तहसील है और यहाँ पर जितनी जॉब्स हैं ये जिस तहसील में हुई यहाँ पर, तो आप इनको देख सकते हैं और इसके डेटा टेस्ट और इंटरव्यू जो है की डेट ये वाली है आप देख सकते हैं और टाइम वगैरह जो है मुकम्मल यहाँ पर। तो यहाँ पर जो है जिस डेट और टाइम को आप रजिस्ट्रेशन करवाएंगे वो ये वाली डेट है और टेस्ट की जो है डेट है। अब आप यहाँ पर तमाम तहसील अपने लिहाज से देख सकते हैं, साथ साथ उनकी असामियां भी देख सकते हैं कि किस तहसील में जो है कितनी असामियां, ये तमाम आप देख लें और यहाँ पर उनकी तारीख जो है देख लें जब आपने रजिस्ट्रेशन करवानी है, टेस्ट देना। इसी तरह ये तमाम आप देख सकते हैं, ये देकर जो है आप अप्लाई कर सकते हैं। मजीद इन टर्म्स एंड कंडीशन है यहाँ पर। तो इसके बाद अगला जो है भी जूनियर एग्जीक्यूटिव की है, इसके लिए वही शराइत है 25 साल उम्र और इंटरमीडिएट लेवल। अब ये तहसील बता रहा है, यहाँ पर तहसील है और यहाँ पर पोजीशन है, ये डेट है। तो तहसील आप देख सकते हैं, आप तमाम तहसील जो है वीडियो को रोक कर भी देख सकते हैं, ब्रेक लगा के। ये तमाम तहसीलें मौजूद हैं और यहाँ जॉब की असामियां, ये जितनी असामियां तहसील में आई हैं वो यहाँ पर मौजूद है, वो आप देख सकते हैं। तो इसके बाद आपने इन तारीख को अपनी रजिस्ट्रेशन करवानी है टेस्ट के लिए और फिर आपने इंटरव्यू देना होगा, वो यहाँ पर डेट जो है मौजूद। तो इसके लिए आपने 3 मार्च से पहले पहले जो है अपनी रजिस्ट्रेशन करवा लेनी है। उसके बाद जो है फिर आप टेस्ट देंगे, टेस्ट देने के बाद फिर आपका इंटरव्यू दिया जाएगा अगर आप टेस्ट क्लियर कर लेते हैं, यानी पास कर लेते हैं। इसके बाद अगली वही वाली असामियां हैं, इसकी ये वाली तहसील है
یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ مزید جو ہے آپ ان کی ویب سائٹ پہ بھی جا سکتے ہیں، وہاں پر آپ کو یہ فائل مل جائے گی، وہاں سے آپ ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں، دیکھ بھی سکتے ہیں۔ تو اس کے بعد آگے ڈیٹ بھی نظر آ رہی ہوگی، یہ تمام تفصیل ان میں آپ نے 3 مارچ سے جو ہے پہلے اپلائی کر لینا ہے۔ اپلائی کرنے کے بعد پھر آپ جو ہے ٹیسٹ دیں گے، ٹیسٹ کے بعد انٹرویو ہوگا۔ اب آپ نے ٹیسٹ جو ہے وہ کس طرح کا ہوگا، اس کا پیٹرن کیا ہوگا وہ بھی آپ کو بتاؤں گا۔ تو یہاں پر ایک اور ایڈ بھی موجود ہے جس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ والی تفصیلیں ہیں جن میں جاب جو ہے نیئر ایگزیکٹو کی ہیں۔ تو یہ کنٹریکٹ بیس پہ ہوں گی یا کچھ ٹائم کے لیے ہوں گی، تو آپ پر اپلائی کریں گے، اس کے بعد اگر آ سکتا ہے کہ یہ مستقل بھی کر سکتے ہیں، تو یہ آپ دیکھ لیں، باقی ٹرانزیکشن بھی ان کی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اب ان کا ٹیسٹ جو ہوگا وہ کس طرح کا ہوگا، اس کا سیمپل جو ہے میں آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ سیمپل دیکھنے کے بعد آپ نے تیاری کر لینی ہے۔ یہ والا ایک سیمپل ہے، سیمپل کو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ دیکھنے کے بعد سب سے پہلے جو ہے ٹائپنگ ٹیسٹ، اس میں آپ پیراگراف دیا جائے گا جس کو آپ ہے ٹائپ کرنے کے بعد جو ہے آپ کی سپیڈ جو ہے وہ چیک کی جائے گی کہ آپ سپیڈ کیا ہے، اور اس کے بعد آپ غلطیاں کتنی کرتے ہیں، آپ نے اتار لینا، آپ نے پریکٹس کر لینی ہے ٹائپنگ کرنے کے بعد پھر ٹیسٹ میں ایک اور آپشن ہوتا ہے انٹیلیجنس آئی کیو کا ٹیسٹ ہوگا۔ اس میں آپ نے جو ہے دیکھ لینا ہے، یہ والا اس کا ایک قسم کا پیٹرن ہے، یہاں پر انہوں نے آنسر بھی دیے ہیں کہ اس طرح کے سوالات ہو سکتے ہیں اور ان کا یہ جواب ہے، تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ آئی کیو کا ٹیسٹ جو ہے یہ دیا جائے گا۔ اس کے بعد اگلے سیکشن میں جو ہے جنرل نالج سے سوالات کیے جائیں گے۔ اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جنرل نالج کے آپ نے سوالات تیار کر لینے، وہ آپ کسی کتاب وغیرہ کو جو ہے پڑھ سکتے ہیں، جنرل نالج میں سے آپ نے تیار کر لینے۔ اس کے بعد اگلا سیکشن ہے ایرر چیکنگ۔ اس میں آپ غلطیاں جو ہیں یا پائیاں جو ہیں وہ آپ نے چیک کرنی ہے کہ کون سی ہیں کیا ہے، تو یہ آپ دیکھ سکیں اس کا سیمپل ہے۔ اگلا انگلش کا سیکشن ہے۔ انگلش میں آپ نے انگلش وربل مطلب انگلش گرامر کو پڑھ لینا ہے۔ اس میں آپ نے یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر کچھ سوالات آئے ہوئے ہیں، اگر آپ انگلش گرامر پڑھ لیے سیکھی ہے تو پھر آپ یہ حل کر سکتے ہیں۔ تو یہ ایم سی کیوز کی شکل میں ہوں گی۔ اس کے بعد جنرل سائنس سے جو ہے سوالات آئیں گے۔ اس سیکشن میں آپ نے جنرل سائنس کے جو ہے سوالات تیار کر، یہ سمپل پیٹرن ہے۔ اس طرح کا جو ہے ٹیسٹ لیا جائے گا۔ ٹیسٹ کے بعد انٹرویو جو ہے، جو اس ٹیسٹ کو پاس کر لیتا ہے اس کے بعد پھر اس کا انٹرویو جائے گا، جو اس ٹیسٹ کو پاس نہیں کرتا اس کا انٹرویو نہیں ہوگا۔ تو ٹیسٹ دینے کے بعد جو ہے شارٹ لسٹ مطلب لسٹیں جو ہیں وہ لگ جائیں گی، جن کے اوپر جو اہل ہوگا انٹرویو دینے کا تو ان کا نام دیکھ سکتا ہے۔ دیکھنے کے بعد پھر جو تاریخیں ایڈ آئی گئی ہیں ان تاریخوں پر دے سکتا ہے۔ اب آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے؟ اپلائی کے لیے جو تاریخیں دی گئی یعنی یہ والی یا 3 مارچ سے پہلے آپ ان کے دفتر میں اپنی تحصیل کے جو دفتر میں ہوگا، جس تحصیل میں آپ نے اپلائی کرنا ہے، دفتر میں جو ہے نادرے کے دفتر میں آپ چلے جائیں گے، وہاں پر آپ نے اپنی رجسٹریشن کروا لینی ہے۔ رجسٹریشن کروانے کے بعد جو ہے آپ وہی اپلائی ہے بس، لیکن آپ نے ایک چیز کا خیال رکھنا ہے، جب آپ ٹیسٹ یا انٹرویو دینے جائیں تو آپ اصلی اسناد جو ہیں یا اصلی ڈاکومنٹس جو ہیں وہ اپنے ساتھ لے کر جانے ہیں۔ ڈاکومنٹس میں کون کون سی چیزیں لے کے جانی ہے وہ یہاں پر آپ ٹرمز اینڈ کنڈیشن میں بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اس میں عام طور پر یہی شناختی کارڈ ہوگا، ڈومیسائل ہوگی، اور جو تجربے کا سرٹیفکیٹ وغیرہ ہے، یعنی جتنا آپ کو تجربے کا سرٹیفکیٹ آپ نے ساتھ رکھنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اپنی تمام ڈگریاں جو آپ نے ایجوکیشنل ڈگریاں وہ آپ نے ساتھ رکھنی ہے، اور تصاویر جو ہیں وہ آپ نے ساتھ رکھنی ہے۔ مزید اگر آپ ایکسپیرینس لیٹر بنوانا چاہیں تو اس کے لیے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، اور مزید جابز کی معلومات سے اپڈیٹ رہنے کے لیے آپ چینل کو سبسکرائب بھی کر سکتے ہیں۔ ڈسکرپشن میں واٹس ایپ لنک ہے، اس گروپ کو بھی جوائن کر سکتے ہیں۔ مزید فیس بک پر پیج کو فالو بھی کر سکتے ہیں تاکہ وہاں پر بھی آپ کو معلومات مل سکے۔ تو امید ہے یہ ویڈیو آپ کے لیے مددگار ہوگی، پسند آئی ہوگی تو لائک کر لیں، چینل کو سبسکرائب نہیں کرا تو کر لیں، اور شیئر لازمی کیجیے گا۔ ملیں گے کسی مزید معلومات کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔